अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं किंसा बशीर और मैं हूं हिरा जावेद। बट हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको खबर दें, वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए सख्त इकदाम का फैसला किया गया। वजीर आजम के वज़राए आला से ऑनलाइन बातचीत, कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद समेत मास्क के इस्तेमाल के लिए मुल्क गिर मुहिम चलाने का फैसला किया गया है। अहम खबर है जिससे आपको आगाह करें कि वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए सख्त इकदाम का फैसला किया गया। वजीर आजम की वज़राए आला से ऑनलाइन बातचीत हुई। कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद समेत मास्क के इस्तेमाल के लिए मुल्क गिर मुहिम चलाने का फैसला भी किया गया। उधर डॉक्टर फैसल सुल्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं इंसदाद कोरोना के लिए वैक्सीन की एक और खेप पाकिस्तान पहुंच गई। कोरोना वैक्सीन का पहला मरहला हेल्थ वर्कर्स से शुरू किया गया था। मुल्क में अब तक कोरोना वैक्सीन की 8 लाख डोजेज इस्तेमाल में लाई जा चुकी हैं। केन साइनोफॉर्म वैक्सीन पाकिस्तान ने खरीदी है। अप्रैल, मई और जून में वैक्सीन की मजीद खरीदारी की जाएगी। जी हाँ, उनका कहना था कि मजीद खरीदारी की जाएगी। डॉक्टर फैसल सुल्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं इंसदाद कोरोना के लिए वैक्सीन की एक और खेप पाकिस्तान पहुंच गई। कोरोना वैक्सीन का पहला मरहला हेल्थ वर्कर से शुरू किया गया था। मुल्क में अब तक कोरोना वैक्सीन की 8 लाख डोजेस इस्तेमाल में लाई जा चुकी हैं। केन साइनो वैक्सीन पाकिस्तान ने खरीदी। अप्रैल, मई और जून में वैक्सीन की मजीद खरीदारी की जाएगी। दूसरी जानिब आपको बताएं कि सेहत के शोबे में इनकलाब लाना अव्वलीन तरजीह है। साबिक़ा दवार में हेल्थ का शोबा तरजीहात में नहीं रहा। फिरदौस आशिक अवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोली मुस्लिम लीग नून 40 साल में अच्छा अस्पताल तक ना बना सकी। चंद डॉक्टर्स डाकू का रूप धार चुके हैं। हमने इन डॉक्टर्स को मसीहाई की तरफ वापस लाना है। वज़ीर आज़म इमरान खान की विजन के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब हेल्थ केयर सेक्टर में जो चैलेंजेस हैं उनको एड्रेस करने के लिए ना सिर्फ दिन रात कोशिश हैं, बल्कि जो हमारे हेल्थ केयर सेक्टर में सबसे बड़ा बैरियर और चैलेंज था, वो बढ़ती हुई आबादी के अंदर डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, फार्मासिस्ट और हॉस्पिटल्स का फुकदान था। क्योंकि जितनी तेज़ी से हमारी पर कह लें पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो थी वो बढ़ती रही, उसके पैरेलल हेल्थ केयर स्ट्रक्चर की सहूलियात ना बढ़ती रही। साबका हुकूमतों के अदवार में हेल्थ कभी भी प्रायोरिटी ना रहा। उनकी तरजीहात से हेल्थ का शोबा उजल रहा और वहाँ मेगा वो प्रोजेक्ट जहाँ पे किकबैक्स और कमीशन आसानी से दस्तयाब थी, उन पे उनकी तवज्जो मरकूज रही। और यही वो वजह है कि हमारे सियासी मुखालफिन 35 से 40 साल तक इक़्तिदार में रहने के बावजूद लाहौर को कोई एक भी वेल ऑर्गेनाइज्ड, वेरी वेल इक्विप्ड एंड वेरी वेल स्ट्रक्चर्ड हॉस्पिटल ना दे सके। और ओवरऑल पंजाब भर में हॉस्पिटल्स का जो लोड था उसको डिवाइड करने के लिए कोई प्रॉपर कम्प्रीहेंसिव हेल्थ पॉलिसी आवाम के सामने लाने में साबका हुकूमतें नाकाम रही। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने 30 जून तक भारत से कॉटन यॉर्न दरामद करने की मंजूरी दे दी। निजी शोबे को भारत से चीनी दरामद करने की इजाजत भी मिल गई। भारत में चीनी की कीमत 15 से 20% कम है। वजीर खजाना हमाद अजहर की जेर सदारत इक्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास के फैसले के बाद मुल्क में मौजूद चीनी बहरान में कमी आने का इम्कान है। हम दिन रात मेहनत करके इन कीमतों के ऊपर काबू भी पाएंगे और जहां जहां पे हुकूमत का और सूबाई हुकूमतों का इंटरवेंशन चाहिए वहां पे एक ऐसे तरीके के साथ कोऑर्डिनेशंस करके हम इंशाल्लाह ताला ये काम करेंगे। आज के हवाले से मैं आपको कुछ फैसले बताना चाहता हूं।
جو ہم نے فوری طور پہ کیے ہیں، سب سے پہلے تو $2.5 ارب کا ہم نے جو بانڈ ریز کیا تھا اس میں ہمیں بہت زیادہ کامیابی ملی ہے۔ اس $2.5 ارب کے بانڈ کے اگینسٹ جو ہمیں بڈز آئیں وہ $5 ارب سے زیادہ کی تھیں، یعنی 100% سے زیادہ کی سبسکرپشن تھی، اور اس کی ہمیں کمپیٹیٹیو پرائسنگ بھی ملی۔ اسی دن جو دوسرے ممالک بھی بانڈ فلوٹ کر رہے تھے ان سے ہمیں بہتر قیمتیں ملی۔ ECC کا پہلا اجلاس تھا جس کو میں نے چیئر کیا، اس کے اندر بھی ہم نے کچھ فیصلے کیے ہیں، لیکن وزیر اعظم صاحب کے مشاورت کے بعد ہم یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کریں گے۔ پیٹرول کی قیمت میں $1.5 لیٹر کمی اور ڈیزل کی قیمت میں $3 لیٹر کمی جو ہے ہم کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت کچھ بین الاقوامی منڈی میں ہمارے پاس گنجائش نکلی ہے کہ ہم یہ قیمتوں میں کمی کر سکتے ہیں۔ ECC میں ہم نے گندم کی جو منیمم سپورٹ پرائس ہے وہ $1,800 پہ فکس کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسان کے لیے ہمارے کسان بھائیوں کے لیے ایک ریلیف ہے۔ اس کے علاوہ ہماری جو چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، ہم نے پوری دنیا سے امپورٹ تو الاؤ کی ہے چینی کی، لیکن باقی دنیا میں بھی چینی کی قیمتیں زیادہ ہیں جس کی وجہ سے امپورٹ ممکن نہیں ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ چینی اسکینڈل میں تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ FIA جہانگیر ترین اور علی ترین پر پہلے بھی مقدمہ درج کر چکا ہے۔ FIA نے $3.25 ارب کے مالیاتی فراڈ پر جہانگیر ترین اور فیملی کے دیگر افراد پر مقدمہ درج کیا۔ جہانگیر ترین نے اپنے داماد کے کاغذ بنانے والی بند فیکٹری میں JW کمپنی سے $3.25 ارب منتقل کیا۔ بند فیکٹری میں منتقل ہونے والی رقم بعد ازاں فیملی ممبران کے اکاؤنٹس میں منتقل ہوئی۔ FIA نے جہانگیر ترین کے رائٹ ہینڈ سابق سیکرٹری زراعت رانا نسیم کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا۔ رانا نسیم گنے کی خریداری میں غبن کرتا تھا۔ رانا نسیم بطور چیف فائنانس آفیسر جہانگیر ترین کی کمپنی میں کام کر رہا تھا۔ جہانگیر ترین نے FIA کے الزامات کو بے بنیاد اور من گھڑت قرار دے دیا۔ جہانگیر ترین نے ایک بیان میں کہا کہ ان پر وہ اور ان کے بچوں پر غلط مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ بیرون ملک منتقل کیے جانے والی رقم پر ٹیکس ادا کیا گیا۔ FIA کو تمام ریکارڈ مہیا کر چکا ہوں، تمام رقم بینکوں کے ذریعے منتقل کی جائے گی۔ نجی آڈٹ فرم میری کمپنیز کے اکاؤنٹس کو درست قرار دے چکی ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ اوگرا کا LPG سستی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ LPG کی نئی قیمت $145.64 فی کلو مقرر کر دی گئی ہے۔ فروری میں LPG کی قیمت $159.74 فی کلو تھی۔ گھریلو سلنڈر کی نئی قیمت $1,718.59 مقرر کی گئی ہے۔ LPG کی فی کلو قیمت میں $14 کمی ہوئی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق اپریل 2021 کے لیے ہوگا۔ اب آپ کو بتائیں کہ لیگی رہنما احسن اقبال کہتے ہیں حکومت چاہتی ہے چھید والی کشتی تیرتی رہے۔ حکومت نے آئین اور پارلیمنٹ کے مفادات سے کھیلنا شروع کر دیا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا وزیر اعظم کی نااہلی نے پاکستان کو پرائے فروخت پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کو گروی رکھنے کا مقصد پاکستان کے خود مختاری کا سودا کرنا ہے۔ اسٹیٹ بینک پارلیمان کو نہیں بین الاقوامی اداروں کو جواب دہ ہوگا۔ حکومت کی ناکام معاشی پالیسیوں نے، وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کی نااہلی، ناتجربہ کاری اور ناکامیوں نے پاکستان کو سیل آؤٹ کے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ پاکستان کے یہ حکومت قومی مفادات برائے فروخت لگا چکی ہے۔ $500 ملین کی قسط لینے کے لیے اسٹیٹ بینک کی اٹانومی کو داؤ پہ لگایا جا چکا ہے۔ اسٹیٹ بینک کو گروی رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی قومی مالیاتی خود مختاری کا سودا کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کا اسٹیٹ بینک جو ہماری معیشت کا رکھوالا ہے وہ پارلیمنٹ کو جواب دہ نہیں ہوگا، وہ بین الاقوامی اداروں کو جواب دہ ہوگا۔
اس کے گورنر اور عہدیدار کسی قومی ادارے کے آگے جواب دہ نہیں ہوں گے. اس کا مینڈیٹ پاکستان کی معیشت کا گروتھ نہیں ہوگی، جو کہ کسی بھی سینٹرل بینک کے لیے بنیادی فنکشن ہے. اسی طرح آئی ایم ایف کے کہنے پر اس حکومت نے 700 ارب روپے وزراء کی تبدیلی سے کیا ملک کے حالات بدل جائیں گے؟ سندھ کے وزیر سعید غنی نے وفاقی حکومت سے سوال کر دیا. کہتے ہیں 6 ماہ پہلے حفیظ شیخ کو ایڈوائزر سے وزیر بنا دیا گیا. کیا پہلے مہنگائی نہیں تھی؟ حفیظ شیخ کو ہٹانے کی بنیاد مہنگائی نہیں ہے. پریس کانفرنس کرتے ہوئے سعید غنی نے کہا کہ سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے لیے پیپلز پارٹی کے سینٹ میں 21 اراکین ہیں. 2 عوامی نیشنل پارٹی کے تھے، 1 جماعت اسلامی اور 2 فاٹا اراکین گیلانی کے ساتھ تھے. حکومت نے مساجد بند نہ کرنے کا اعلان کر دیا. SOPs پر عمل کرتے ہوئے مساجد کھلی رہیں گی. رمضان المبارک میں تراویح بھی ہوں گی. پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا طاہر الاشرفی نے کہا علماء نے فتویٰ دیا کہ کرونا ویکسین لگوائی جائے گی. کرونا ویکسین نہ لگ پانے کی باتیں جہالت ہے. جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. یا خدا احتیاطی تدابیر کو بھی اختیار کریں. یہ جو ماسک ہے یہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ رومال لے لیں. جو طبی یہ تیسری لہر بڑی خوفناک اور خالی پاکستان میں نہیں ہے. یہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا پراپوگنڈا کرتے ہیں کہ اس کا مقصد رمضان کو یا خدا نہ خواست، بھئی ہم نے تو پچھلے سال بھی مساجد کو کھلا رکھا. ہم نے تو پچھلے سال بھی ہماری مسجدوں میں تراویح ہوئی، ہماری مسجدوں میں جو ہے وہ عید ہوئی. اس سال بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی. اور اس معاملے میں وزارت مذہبی امور ہمارے پیر نور الحق قادری صاحب، میں، ہمارے باقی جو صوبائی وزراء ہیں اوقاف کے، وہ علماء کے ساتھ، مذہبی جماعتوں کے ساتھ رابطے. سندھ ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو 1 ہفتے میں کرونا ویکسین کی قیمت مقرر کرنے کا حکم دے دیا ہے. سندھ ہائی کورٹ میں 10 لاکھ کرونا ویکسین درآمد کرنے کے کیس کی سماعت ہوئی. نجی کمپنی کے وکیل نے عدالت سے کہا کرونا ویکسین کنسائلڈ ریلیز کرنے کی ہدایت دی جائے. دھوکہ دے کر ویکسین منگوا لی گئی ہے، اب فروخت کرنے نہیں دے رہے. عدالت نے ڈریپ کے وکیل سے استفسار کیا اگر قیمت مقرر نہیں کی تو پھر ویکسین درآمد کیسے ہو گئی؟ بتائیں حکومت نے ویکسین کی قیمت کیوں مقرر نہیں کی؟ دنیا میں ویکسین لگ رہی ہیں، آپ کہاں رہ رہے ہیں؟ قیمت مقرر کر رہے ہیں، نہ ویکسین آنے دے رہے ہیں. عدالت نے وفاقی حکومت کو 1 ہفتے میں قیمت مقرر کرنے کا حکم دے دیا. 2 ہفتوں کے لیے مکمل لاک ڈاؤن کر دیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کرونا کا زور توڑنے کے لیے تجویز دے دی. کہتے ہیں ابھی تو نمک کے برابر بھی ویکسین نہیں لگی، ہم ویکسین لگا سکیں نہ ہی منگوا سکے. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ اسمارٹ یا مائکرو لاک ڈاؤن سے کچھ نہیں ہونے والا. آج سے 2 سال پہلے ایک بار مجھے نیب نے بلایا تھا اور ایک کویشچنئر دیا تھا. اس کویشچنئر کا میں نے جواب دیا. اس کے بعد 2 سال تک تقریباً میں نے اس کے بارے میں کچھ نہیں سنا. اور پھر مجھے ٹیلی ویژن سے پتہ چلا کہ جی یہ ریفرنس فائل ہوا ہے. اور ٹیلی ویژن سے ہی پتہ چلا کہ 31 تاریخ کو ہمیں سمن کیا گیا مجھے. اور میں اس سلسلے میں کورٹ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. صرف آپ کو، اور تو مجھے ابھی نہیں پتا، ریفرنس کا کاغذات ملے نہیں ہیں کہ اس میں کیا الزامات لگائے گئے ہیں. لیکن تھوڑی سی افسوس اس پہ ضرور ہے کہ یہ اس کیس میں مجھے بلایا گیا ہے جہاں پہ 100 میگا واٹ کا ایک کامیاب پاور پلانٹ لگایا گیا ہے. وہ 100 میگا واٹ کراچی کو بجلی سپلائی کر رہا ہے. 2018 کے شروع میں، مجھے ایگزیکٹ ڈیٹ یاد نہیں ہے، جس دن سے یہ پلانٹ کمپلیٹ ہوا ہے تقریباً 100% پاور جنریٹ کر رہا ہے. اور 100% یعنی پورا کی پورا کہ الیکٹرک اسے ڈسپیچ کر رہے ہیں، اس لیے کہ اس کی قیمت اتنی کم ہے پاور کی. جو ہم نے یہ پاور پلانٹ لگایا ہے ایک پرائیویٹ کمپنی کے ساتھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں، کہ الیکٹرک اپنے جو پاور پلانٹس ہیں اس سے پہلے انہیں ڈسپیچ کرتے ہیں، اس لیے ان کو یہ سستا پڑتا ہے. اس پاور پلانٹ کی وجہ سے کراچی میں 2 سے 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کم ہوئی ہے.
اس کی پتہ نہیں کیوں سزا دی جا رہی ہے کہ کام کیا گیا ہے جس کی وجہ سے بجلی لوگوں کو مل رہی ہے، اور اس کے علاوہ یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کیا گیا، اس میں پرائیویٹ پارٹنر بھی ہے، حکومت سندھ کا پیسہ ہے اور بینکوں کا پیسہ ہے۔ جو بینکوں کے ساتھ لون کی ریٹرن کرنی ہے وہ ہم بالکل ٹائملی ریٹرن کر رہے ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں 10 مارچ کو کورونا ویکسین لگوانے والے بزرگ شہری 1 اپریل کو دوبارہ ویکسین لگوا سکیں گے۔ جی ہاں، ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں کرونا ویکسین کی دوسری ڈوز لگوانے والے بزرگ شہری پہلی ڈوز لگوانے والے ویکسینیشن سینٹر پر تشریف لے کر آ جائیں۔ اتوار کو بھی ویکسینیشن سینٹر کھلے رہیں گے۔ پہلی ڈوز لگوانے والے بزرگ شہریوں کو دوسری ڈوز 21 دن بعد لگے گی۔ چین سے ویکسین کی 10 لاکھ ڈوز جلد پاکستان پہنچ رہی ہے۔ صرف ٹی وی ٹوڈے پر۔ ویلکم بیک۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لاہور میں بغیر ماسک سڑکوں پر نکلنے والے سینکڑوں افراد کے چالان کاٹ دیے گئے، ہزاروں روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ لاہور میں 24 گھنٹوں میں ماسک نہ پہننے پر 315 مقدمات، جبکہ SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں پر 312 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ سٹی ڈویژن میں بغیر ماسک 50 جبکہ کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر 85 مقدمات درج کیے گئے۔ CCPO کے مطابق شہریوں کے تحفظ کے پیش نظر حکومتی گائیڈ لائنز پر منوعن عمل درآمد کروایا جائے گا۔ ناظرین، کرونا ہوا بے قابو، تمام SOPs اور پابندیاں عوام کی لاپرواہی سے بے اثر ہو گئیں۔ کرونا 24 گھنٹوں میں مزید 78 انسانی زندگیاں نکل گیا۔ اموات 14,443 ہو گئیں۔ مزید 4,757 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 6,78,000 افراد کرونا میں مبتلا ہو چکے، 6,03,000 صحت یاب ہیں، جبکہ 50,400 مریض زیر علاج ہیں۔ کرونا سے مزید 41 افراد انتقال کر گئے۔ پنجاب میں 6,365، سندھ میں 4,497، خیبر پختونخوا میں 2,342، بلوچستان میں 207، گلگت بلتستان میں 103، آزاد کشمیر میں 352 اور اسلام آباد میں 568 اموات ہو چکی ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 28,16,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 12,88,00,000 تک جا پہنچی ہے۔ 10,40,00,000 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ملک سے کرونا وائرس کے وار جاری۔ امریکہ میں 5,65,000، برازیل میں 3,18,000، بھارت میں 1,62,600، میکسیکو میں 2,02,633، روس میں 98,442، فرانس میں 95,337، برطانیہ میں 1,26,670 اور سعودی عرب میں 6,663 اموات ہو چکی ہیں۔ پنجاب حکومت نے اساتذہ سے مذاکرات کا پہلا ایجنڈا 2 دن بعد ہی توڑ دیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر احتجاج کرنے والے اساتذہ کو ٹرانسفر کر دیا گیا۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ ہمیں احتجاج کی سزا دی جا رہی ہے، اگر نوٹیفکیشن واپس نہ لیا گیا تو دوبارہ دھرنا دیں گے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں اہم خبر ہے، پنجاب حکومت نے اساتذہ سے مذاکرات کا پہلا ایجنڈا 2 دن بعد ہی توڑ دیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر احتجاج کرنے والے اساتذہ کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ ہمیں احتجاج کی سزا دی جا رہی ہے، اگر نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا تو دوبارہ دھرنا دیں گے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ دھرنا دیا جائے گا اساتذہ کی جانب سے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت نے اساتذہ سے مذاکرات کا پہلا ایجنڈا 2 دن بعد ہی توڑ دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر احتجاج کرنے والے اساتذہ کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے۔ اسی پر مزید بات کرنے کے لیے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے علی طارق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی طارق، بتائیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر جو استاذہ نے دھرنا دیا تھا 2 دن پہلے، راجہ بشارت اور فردوس عاشق عوائن صاحبہ نے ان سے مذاکرات کیے تھے، اور مذاکرات میں پہلا ایجنڈا جو تھا وہ یہی تھا کہ جو استاذہ کی جو ٹرانسفر ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ لیکن آج جو ہے لیا کے 2 استاذہ کا یہ ٹرانسفر کا نوٹیفیکیشن سامنے آیا ہے۔ استاذہ کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ 2 نمبری ہوئی ہے، ہمارے ساتھ یہ مذاکرات کیے گئے تھے کہ ہمیں ٹرانسفر نہیں کیا جائے گا، لیکن آج لیا کے 2 استاذہ کو
ट्रांसफर कर दिया गया है और मुख्तलिफ इजलास के जो टीचर हैं उनकी भी ट्रांसफर का बारे पे गौर किया जा रहा है। उस्तादा का कहना है कि हमने पहले तो 11 रोज धरना दिया था और डॉक्टर फरदौस आशिक अवान और राजा बशारत के यकीन दहानी भी हमने जो है अपना धरना जो है खत्म किया गया था, लेकिन अगर हमारे साथ ये सलूक किया जाएगा तो हम एक बार फिर सड़कों पे आएंगे और इस बार हम बनी गाला के बाहर जाके जो है धरना देंगे। ये मामला सामने है। पंजाब हुकूमत ने जो है वज़ीर-ए-आला पंजाब की हिदायत पे उनसे मुज़ाकरा तो की है, लेकिन मुज़ाकरा जब हो गए वो अपने वापस इजलाओं में चले गए तो ये मामला सामने आया कि लिया के 2 उस्तादा का ट्रांसफर कर दिया गया है और इस बुनियाद पर उनका ये हुकूमत का ये बयान है कि ये जो ट्रांसफर है ये रूटीन की ट्रांसफर है, लेकिन जो उस्तादा का कहना है वो ये है कि हम लोगों ने धरना करवाया था, एहतजाज किया था, ये उसके मुकाबले में जो है हमारे साथ ये मुकाबला किया गया और हमारे साथ अली तारिक ये भी बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से कौन कौन से मुतालबात असातिज़ा के मान लिए गए थे जिस पे अब हुकूमत जो है वो मुकर गई है? जी, हुकूमत ने उनके मुज़ाकरात जो माने थे कि ईद के बाद जो है उनको रेगुलाइज कर दिया जाएगा। उस्तादा का सबसे पहला जो एजेंडा था वो यही था कि हमारी जो ट्रांसफर कर दी जाती है मुख्तलिफ इस्लाम में वो ना की जाए, और दूसरा एजेंडा में ये शामिल था कि जो हमारे साथ रेगुलाइज का वादा किया गया था 2014 में, जो 2017 में रेगुलाइज करना था तो वो हमें रेगुलाइज किया जाए, ये मुतालबा था, जिसपे जो है पंजाब हुकूमत ने उनको यकीन दहानी कराई थी कि आप अपना धरना खत्म कर दें तो हम इंशाल्लाह जो है ईद के बाद आपका जो है रेगुलाइज भी कर देंगे। लेकिन रेगुलाइज तो नहीं किया गया, लेकिन उस उस्तादा को नोटिफिकेशन दिया गया कि वो ट्रांसफर कर दी जाए, जिससे जो है एक जो गैर यकीनी की सूरत हाल है वो सामने आई है कि उस्तादा कह रहे हैं कि हमारे साथ धोखा हुआ है। उनका ये कहना था कि हमारे साथ वादा कुछ किया गया और हुआ कुछ है, जिसपे जो उस्तादा ने एक बार फिर जो है धरने का भी कह दिया है। उनका कहना है कि इस बार हम वज़ीर-ए-आला हाउस के बाहर नहीं बनी गाला के सामने जाके बैठेंगे, और 11 रोज इस बार उन्होंने धरना दिया था, लेकिन वो कहना है जब तक हमारे मुतालबात नहीं माने जाएंगे हम जब तक धरना देंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली तारिक। अपडेट करने के लिए हुकूमत वादा खिलाफी कर रही है। पंजाब हुकूमत ने असातिज़ा से मुज़ाकरात का पहला एजेंडा 2 दिन बाद ही तोड़ दिया है। वज़ीर-ए-आला हाउस के बाहर एहतजाज करने वाले असातिज़ा को ट्रांसफर कर दिया गया। असातिज़ा का कहना है कि हमें एहतजाज की सजा दी जा रही है, अगर नोटिफिकेशन वापस ना लिया गया तो दोबारा धरना देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जायदाद फरोख्त को गैर कानूनी करार देते हुए इमलाक की अराजी के फोरेंसिक ऑडिट की रिपोर्ट तलब कर ली है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की अराजी फरोख्त के हवाले से मुकदमे की समाअत की। चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड ने अदालत को बताया कि माजी में गैर कानूनी काम ज्यादा होने पर दफातर को आग लगा दी जाती थी। 39,000 इमलाक में से तमाम का रिकॉर्ड दस्तयाब नहीं, पूरा महकमा ही सियासी भर्तियों से भरा पड़ा है। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि आगाह करें आपको, वजीर आजम इमरान खान कहते हैं हम 10 अरब दरख्त लगाने के विजन को आगे बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान का अर्बन का 1% से भी कम अखराज करता है। हुकूमत ने 2023 तक 10 अरब दरख्त लगाने का मंसूबा बनाया है। वजीर आजम इमरान खान ने अपने एक मज़मून में लिखा, आलमी सतह पर तब्दील होने वाले आबो हवा में पाकिस्तान का हिस्सा ज़्यादा नहीं। पाकिस्तान आलमी कार्बन के अखराज का 1% से भी कम अखराज करता है। हम अपनी बढ़ती हुई मईशत को सबस कम कार्बन वाला साफ माहौल बनाकर आलमी हल का हिस्सा बनने के लिए पुरअज़्म हैं। मेरी हुकूमत का हदफ है कि 2030 तक 60% हमारी तवानाई कार्बन फ्री हो जाए। इमरान खान ने लिखा कि कार्बन जज्ब करने वाले 1 लाख हीटर जंगलात की बहाली का हमारा हदफ है। ग्रीन प्रोग्राम में 2023 तक महफूज इलाकों की कवरेज को 15% अराजी और 10% समंदरी रकबे तक बढ़ाना जाएगा। कोविड-19 वबा के दौरान हमने 7,300 मुरब्बा किलोमीटर अराजी पर मुहित 15 नए कौमी पार्क का ऐलान किया। हमारी 30% ट्रांसपोर्ट इलेक्ट्रिक जराए पर मुंतकिल हो गई। 2030 तक हम एनर्जी मिक्स का 60% कार्बन से पाक बनाएंगे। IMF ने पाकिस्तानी मौशत को सहारा देने के लिए $50 करोड़ जारी कर दिए। खतीर रकम पाकिस्तान को कर्ज प्रोग्राम की तीसरी किस्त के लिए मिली है।
पाकिस्तान ने IMF से 6 अरब डॉलर का कर्ज प्रोग्राम लिया हुआ है। पाकिस्तान को IMF से अब तक 1 अरब 95 करोड़ डॉलर मौसूल हो चुके हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक ट्वीट के जरिए तीसरी किस्त मिलने की तस्दीक की है। अब आपको बताएं कि लाहौर के मकीनों के लिए खुशखबरी, माह रमजान में सहर और इफ्तार के औकात में बिजली की फराहमी बिला तातुल जारी रहेगी। लेस्को रीजन में सहरो इफ्तार और तरावी के दौरान तमाम घरेलू सार्फिन को बिजली की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। रमजानुल मुबारक के दौरान सनतों को भी बिला तातुल बिजली फराहम की जाएगी। लेस्को के मुताबिक लेस्को को कतन बिजली के शॉर्टफॉल का सामना नहीं। मरियम नवाज की तबीयत खराब होने पर शरीफ खानदान के जाती चीफ मॉलेज डॉक्टर अदनान लंदन से लाहौर पहुंच गए हैं। नवाज शरीफ की खसूसी हदायत पर डॉक्टर अदनान मरियम नवाज का चेकअप करेंगे। मरियम नवाज के टेस्ट की रिपोर्ट्स के बाद आइंदा के इलाज का तरीका वज़ाह किया जाएगा। लीगी रहनुमा का गला एक हफ्ते से खराब था। उनका कोरोना वायरस का टेस्ट भी करवाया गया था, जिसकी रिपोर्ट मनफी आई थी। मरियम नवाज 3 रोज से तमाम सियासी सरगर्मियां खत्म करके रायविंड में आराम कर रही हैं। उधर शहबाज गिल कहते हैं मरियम सफ्दर दोबारा साइलेंट मोड पर लग गई हैं। किसी भी नेटवर्क से कोई सिग्नल नहीं आ रहे। शहबाज गिल ने अपने बयान में कहा कि मरियम सफदर ने दोबारा खामोशी इख्तियार कर ली है। उनकी तबीयत बहुत ख़राब है, इलाज के लिए लंदन जाना चाहती हैं, मगर जवाब एक ही है, लूटा हुआ माल वापस करें। इसके बाद जहां जाना है जाएं, किसी सूरत NRO नहीं मिलेगा। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह ने अपोजिशन पर केसेस को झूठा करार दे दिया। कहते हैं हुकूमत ईमा पर नैब का एकतरफा इंतकाम जारी है। नैब के अफसरान खुद को मजबूर कहते हैं। पूरे का पूरा स्टेट बैंक IMF को दे दिया गया। हफीज शेख के जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। नैब का एकतरफा इंतकाम जो है वो जारी है और नैब का अदारा जो है वो एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी या एक अदारे से हट के जो है इस वक्त पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का अदारा बन चुका है और उसे और कोई काम नहीं है मासिवाय इसके कि हुकूमत के मुखालफ अपोजिशन के लोगों को जो है वो विक्टिमाइज करे, उनके खिलाफ झूठे केसेस बनाए, उनके खिलाफ इंक्वायरीज बनाए और जब साल हा साल उन्हें कोई चीज़ नहीं मिलती तो उसके बावजूद जो है वो मेरिट पे फैसला करने की बजाय जो है वो इंतकाम पे और हुकूमती इमा के ऊपर फैसला करते हैं। और नैब के अफसरान जो हैं वो खुद ये बात कहते हैं कि जी हम मजबूर हैं, हम मेरिट पे या अपने ज़मीर के मुताबिक जो है वो फैसला नहीं कर सकते। हमने भी आखिर जो है वो अपनी नौकरी बचानी है, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं। तो ये जो इंतकाम जो है ये नैब के ज़रिए से एंटी करप्शन का अदारा जो है उसे फाल किया हुआ है। FIA में बशीर मेमन की रिटायरमेंट के बाद वहाँ पे भी यही अमल जारी है। तो इस वक्त पूरा मुल्क जो है, तमाम अदारे जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही काम कर रहे हैं कि वो इस हुक्मरान टोले का जो है वो इंतकाम का। नून लीगी रहनुमा अमीर मुकाम ने काबीना में तब्दीली मुस्तरद कर दी। कहा कि टीम में एक खिलाड़ी की तब्दीली से रिलीफ नहीं मिलता, कप्तान को बदलना होगा तभी किस्मत बदलेगी। पेशावर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमीर मकाम ने कहा कि हफीज शेख के जाने से कौम को रिलीफ नहीं मिलेगा। कौम की डिमांड हफीज शेख नहीं, कप्तान की तब्दीली है। लीगी रहनुमा का कहना था कि PDM कोई सियासी इत्तेहाद नहीं, ये खास मकसद के लिए बनी है। PDM में शामिल जमातें एक दूसरे के खिलाफ एक्शन लड़ रही हैं। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं सियासी इंतकाम नहीं ले रहे, सरकारी राज़ी ही वागुजार करा रहे हैं। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर आला बुज़दार ने कहा कि कब्जा माफिया के खिलाफ 403 मुकदमा दर्ज किए, 450 अरब की प्रॉपर्टी वागुजार करा दी गई, 1,55,000 एकड़ जमीन वागुजार कराई गई। बेहतरी की गुंजाइश हर वक्त मौजूद होती है, तरक्याती का तेजी से जारी रखेंगे। समझ नहीं आती कौन कहता है पंजाब को रिवर्स गियर लग गया है। सियासी विक्टिमाइजेशन है, उसका सवाल ही पैदा नहीं होता।
ये तमाम अक्रॉस द बोर्ड जिसके भी खिलाफ कार्रवाई बनती है वो हम कर रहे हैं। इसमें किसी के खिलाफ जो विक्टिमाइजेशन है वो बिल्कुल नहीं कर रहे। ये जो 7 रोज़ में 31 अजला में कार्रवाई हुई है, इसके बड़े खातिर खा जो नताइज हैं वो सामने आ रहे हैं और ये सिलसिला उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक हुकूमत का एक एक इंच भी वागुजार नहीं करवाया जाता। कि इंसाफ का जो विजन है वो प्राइम मिनिस्टर का विजन भी है, ये उसके साथ अलाइंस है और इंशाअल्लाह हम चाहेंगे कि जो सरकारी अमला को आइंदा से नुकसान न पहुँचे और इस तरह से कोई भी फ़र्द कोई भी शख्स इनके ऊपर कब्ज़ा करने की जुर्रत न कर सके। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं मुल्की कारोबार चलेगा तो हुकूमत चलेगी। हमें मसाइल का पता है, बेखबर नहीं है। मुल्की मामला ठीक होने जा रहे हैं। ओपोजिशन असम्बली में आए और बैठकर बात करे। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने एक इंटरव्यू में कहा कि अवामी मसाइल के हल के लिए सबको इकट्ठा होना चाहिए। बाकी इलेक्शन में लोग फैसला करेंगे किसको वोट देना है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि इलेक्शन में ऐसा निज़ाम लाया जाए कि हारने वाला नतीजा तस्लीम करे। अपोजिशन को बिलाखिर असम्बली में आना होगा, सड़कों पर नहीं, असम्बली में मसाइल हल होंगे। शेख रशीद ने कहा कि नाला लई रावलपिंडी का नक्शा बदलने जा रहा है। नाला लई के एतराफ के मुतासरीन के मसाइल हल करेंगे। सेनेटर शिबली फराज ने वजारत खजाना के बाद वजारत तवानाई, वजारत तजारत और वजारत फूड सिक्योरिटी में भी तब्दीलियों का इशारा दे दिया। अपने एक बयान में सेनेटर शिबली फराज का कहना था कि वजारत खजाना के बाद वजारत तवानाई, वजारत तजारत और वजारत फूड सिक्योरिटी में भी तब्दीलियां की जाएंगी। पीडीएम की वजह से सियासी खलल था जो खत्म हो गया है। अब डिलीवरी, डेवलपमेंट और महंगाई कम करने पर फोकस होगा। उधर वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं साबिक वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख को उनके ओहदे से हटाने की वजह उनकी परफॉर्मेंस नहीं बल्कि हालात का तकाजा था। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने एक इंटरव्यू में कहा कि अब्दुल हफीज शेख 6 माह से ज़ायद वज़ीर ख़जाना नहीं रह सकते थे। हमने तो उन्हें सेनेट से मुंतखब कराने के लिए टिकट दिया लेकिन वो इलेक्शन हार गए थे। हमाद अजहर हो सकता है मुस्तकिल तौर पर इस ओहदे पर रहें। शफकत महमूद ने कहा कि पंजाब काबीना में ज़्यादा तब्दीलियाँ नहीं हुई, विफाक में ज़्यादातर तब्दीलियाँ हुई हैं। मैं 2.5 साल से वज़ीर तालीम हूँ। वजीरों के कलमदान तब्दील होते रहते हैं। वजीर तालीम ने कहा कि पेट्रोलियम और तवानाई बड़ी टेक्निक वजारतें हैं और टेक्निकल वजारतें हैं। नदीम बाबर को किसी रिपोर्ट की वजह से नहीं हटाया गया। वजीर आज़म चाहते हैं जब तक इंक्वायरी हो रही है नदीम बाबर को हटा दिया जाए। हो सकता है इंक्वायरी रिपोर्ट के बाद वो वापस आ जाएं। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त